बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, दिलचस्प सूरत हाल है पाकिस्तान की सियासत की भी और फिर बांग्लादेश की भी। बांग्लादेश में जो है वो हकीकी आज़ादी मिल गई और पाकिस्तान दुश्मन जो थे वो अपने अंजाम को पहुंच गए, यानी जो पाकिस्तान तोड़ने वाले थे वो खुद टूट गए, उनके सरों हथौड़े चल गए। किस्सा 3 हेलीकॉप्टर्स का। ये क्या किस्सा है जिसकी कहानी भी आपको बताएंगे। शेर अफजल मरबत पीटीआई का सासा, उनको ग्रीन सिग्नल मिल गया। कहाँ से मिला, कैसे मिला, ये भी आपको बताते हैं। फिर 2 साल कौमी हुकूमत की तजवीज़ एक बार फिर आ गई और डॉक्टर उमर आदिल गिरफ्तार हो गए। यही नहीं, इससे भी आगे बहुत सी बातें हैं, वो भी आपको बताता हूँ कि मतलब जो इलेक्शन बिल था इन मखसूस नशिस्तों वाला, वो बिल हो गया पास। इसकी क्या सूरत हाल है, इन तमाम चीज़ों आगाह करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जनाब, पहली बात यह है कि बांग्लादेश, अब बांग्लादेश में बुरी हुकूमत बन रही है तो नया सरबराह कौन होगा, वो नाम आ गया। वो आएंगे फ्रांस से। बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म तो भाग गई, दौड़ गई और यूरोप को निकल गई। भारत ने उनको जाए पनाह नहीं दी, हालांकि भारत से उनकी बड़ी दोस्ती थी, भारत नवाज थी। लेकिन उनकी हुकूमत के खात्मे के बाद भारत नवाजी का खात्मा भी बांग्लादेश से हो गया और वहाँ हकीकी इनकलाब आ गया, हकीकी आज़ादी मिल गई बांग्लादेशियों को। क्यों? तो वो जो पाकिस्तान तोड़ने वाले थे उनका खात्मा हो गया, उनके सर तोड़ दिए गए। मैंने कल भी बताया, तवीलाग में सुबह भी बताया आपको कि जनाब मुजस्मे तोड़ दिए गए मुजीबुर रहमान के, उनकी बेटी भी भाग गई, बल्कि उनके घरों पर भी आग लगा दी गई और मामला ख़त्म हो गए। अब हकीकी आज़ादी, इसका मकसद क्या है? इसका मतलब ये है कि बांग्लादेश के साथ जो कुछ भी हुआ, यानी पाकिस्तान की आमराना हुकूमत ने, सदर अयूब खान ने जो भी उनके साथ इम्तियाजी सलूक किया या जो बीज बोया, जिसके बाद इंटरनेशनल साजिश ने भारत के साथ मिलके और हमारे 2 टुकड़े किए। लेकिन जो टुकड़े करने वाले थे, जो बागी थे, उनके भी अब टुकड़े हो गए। पहले 5 अगस्त 1975 को मुजीबुर रहमान यानी शेख मुजीबुर रहमान, जो उनका बंगला बुद्धू था, उसको मार दिया गया था और 26 अफराद मारे गए थे उस हमले में और जूनियर फौजी अफसरान ने मारे थे। उसमें भी कहा जाता कि CIA की साजिश है, कुछ लोग कहते थे नहीं, भारत कहता है ये ISI का काम है, उसने बदला लिया। अब भी लोग कह रहे हैं कि जो हसीना वाजिद की हुकूमत गई है इसमें CIA शामिल है और कुछ लोग भारतीय जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं नहीं, ये ISI का कारनामा है, पाकिस्तान ने ये हरकत की है। लेकिन बहरहाल अब वहाँ की अवामी हुकूमत, अवाम ने, तुलबा ने जो वहाँ पे किया, तो अबूरी हुकूमत का ऐलान हुआ। जो लेफ्टिनेंट जनरल वक़ारुज़्ज़मान ने जो तकरीर की उसमें यही कहा था कि हम अवाम के साथ हैं और बांग्लादेश के साथ, और होना भी चाहिए कि नज़रियाती सरहदें हो या सफाई सरहदें हो, फौज का काम है उनका कंट्रोल करना। अंदरूनी अमन हो या सरहदी अमन हो, दोनों अमन को कायम रखना फौज का काम है। वक़ारुज़्ज़मान ने बड़ी जिम्मेदारी लिया। अभी ये 23 जून को तो इनको तैनाती हुई है, सिपह सलार बने थे, तो चंद महीने के बाद ही हो गए। कहा जा रहा है कि ये हसीना वाजिद के रिश्तेदार हैं, लेकिन जो उन्होंने काम किया है, एक बांग्लादेशी हुक्मरान के साथ जो सलूक उन्होंने किया वो कौम की आवाज़ के मुताबिक किया। और तलबा ने कहा कि नहीं, अबूरी हुकूमत नहीं, सब फारिग, बल्कि चीफ जस्टिस भी फारिग हो। ये वो क्यों कि मैंने पहले भी कहा था कि जुडिशल मार्शल लॉ की नतीजा था जो 20 साल इख्तिदार है, 5 साल एक दफ़ा, 15 साल एक दफ़ा, सबसे तवील इख्तिदार है। लिहाजा जो अपने मुखालफिन को उन्होंने जेल में डाला था वो सब रिहा हो गए और नया अबूरी हुकूमत का सरबराह कौन आ रहा है? डॉक्टर यूनुस। ये कौन है? ये माहिर इख्तिसादियात और नोबल इनाम याफ्ता है। इन्होंने माइक्रो फाइनेंस में बड़ा कारनामा अंजाम दिया और गुर्बत की सतह को ख़त्म करने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। लेकिन हसीना वाजिद, उन्हें तो कोई ऐसा आदमी पसंद नहीं था, लिहाजा उन्होंने इनको भी 6 माह की सज़ा दी थी। ये अलग बात है, वो मुल्क में नहीं थे और अब भी वो मुल्क में नहीं थे। अब वो फ्रांस से आ रहे हैं और उनको अब बुरी हुकूमत का सरबराह बनाया जाएगा। क्योंकि जो तहरीक है, तलबा तहरीक, वो कह रही है डॉक्टर यूनुस के अलावा हमें किसी पर एतबार नहीं है। ज़ाहिर है माहिर इख्तिसादियात हैं, मामला जो है वो रियासत के ठीक, अल्लाह करे वहाँ
جمہوری حکومت ہے اور حقیقی جمہوری حکومت ہے، اور انشاءاللہ اب بھارت نوازی وہاں ختم ہو جائے گی اور پاکستان نوازی شروع ہوگی۔ امید ہے، چاہے یہ غلط فہمی کہہ لیں یا خوش فہمی کہہ لیں، لیکن ایسی امیدیں وابستہ ہو گئی ہیں۔ جس انداز میں وہاں عوامی لیگ کے دفاتر توڑے گئے، ان کا خاتمہ ہوا عوامی لیگ کی ہی وجہ سے، کہ وہ جو کوٹا سسٹم بنایا تھا خالصتاً انہی لوگوں کو دیا جا رہا تھا جو پاکستان کے مخالف تھے، جنہوں نے مکتی بانے میں کردار ادا کیا تھا، جن کو رضاکار کہا جاتا تھا، جو عوامی لیگ کے کارکن تھے، جو جن کے اب پوتے پوتیوں کی باری تھی، ان کو نوکریاں دی جا رہی تھی خالصتاً۔ تو اسی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا، وہاں آزادی، حقیقی آزادی کی راہ بنی، اور پھر سب نے دیکھا کیا ہوا۔ اب بات کرتے ہیں 3 ہیلی کاپٹرز کا قصہ کیا ہے۔ ہمارے ایک بڑے دانشور ہیں جناب سید مشاہد حسین سید صاحب، منسٹر بھی رہے ہیں، وفاقی وزیر اطلاعات بھی رہے ہیں، مسلم لیگ نون کے بھی بڑے رہے ہیں، سینیٹر بھی رہے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون کو ان کی تلاشی لینی چاہیے اور حکومت کو بھی ان کی تلاشی لینی چاہیے، اور دونوں سطح پہ یہ کیا رہے ہیں۔ کبھی وہ کہتے ہیں ٹرمپ آئے گا تو عمران خان کو فوراً رہا کر دے گا، فون کرا کے کروا لے گا۔ کبھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 3 ہیلی کاپٹرز کی کہانی ہمارے سامنے ہے۔ پہلا تھا اشرف غنی کا، اڑا تھا افغانستان سے، وہ بھاگا تھا۔ دوسرا سری لنکن میں وزیر اعظم کا بھی تھا، وہ بھی ہیلی کاپٹر اڑا تھا، اور اب بنگلہ دیش سے ایک ہیلی کاپٹر اڑا ہے۔ تو پاجی رستے لب لو، اپنے ہیلی کاپٹر سیدھے کر لو، یعنی انڈائریکٹ حکومت کو دھمکی دے رہے ہیں۔ اور اسمبلی فلور پہ بھی، جہاں الیکشن بل کی آج منظوری ہوئی ہے قومی اسمبلی میں، اور پھر وہ سینٹ سے بھی پاس ہو گیا، اور اب وہ گیا واپس سیکریٹریٹ میں قومی اسمبلی کے، وہاں سے جائے گا ایوان صدر، اور وہاں سے دستخط ہو گئے تو پھر جناب مخصوص نشستوں کا کیس جو ہے وہ بڑھ جائے گا۔ بیرسٹر کہہ رہے ہیں کہ ہم اپیل کریں گے سپریم کورٹ میں، وہ ظاہر ہے ان کا حق ہے، انہیں کرنا چاہیے، لیکن جو معاملات ہیں بظاہر وہ یہی لگ رہا ہے کہ معاملہ گڑبڑ ہو گیا۔ پی ٹی آئی کو بھی نئی نشستیں ملیں گی مخصوص نہ کسی کو، اس لیے کہ اس بل کے بعد یہ ہے کہ جو حلف نامہ ہے جس نے دے دیا اسی پارٹی میں، دوسری پارٹی میں نیا حلف نامہ نہیں دے سکے گا، اسی طرح جس نے فہرستیں نہیں دی وہ بھی نہیں ہوگا، اور یہ بل جو ہے نافذ العمل ہوگا 2017 سے۔ تو اب آپ کو سوچ لیں، یہ تو ہو گیا جو بھی مسئلہ۔ اب مشاہد حسین سید جو کہہ رہے ہیں کہ 3 ہیلی کاپٹر، اور بیرسٹر نے بھی آن دا فلور کہا ہے کہ حسینہ واجد سے رابطہ کر کے راستہ ڈھونڈ لیں، شہباز شریف صاحب بھی کہ بھاگنا کدھر سے ہے، ہیلی کاپٹر کہاں سے ملے گا، کیا ہوگا، کیسے ہوگا۔ تو اب یہ باتیں شروع ہو گئی، لیکن دونوں جانب سے سوشل میڈیا پہ ایک جنگ شروع ہے، اور دونوں کہہ رہے ہیں کہ عبرت حاصل کرو، نون لیگ والے بھی، مت والے بھی، اور جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں، کھلاڑی بھی یہی مشورہ دے رہے ہیں کہ جناب بنگلہ دیش سے عبرت حاصل کریں، لیکن فی الحال تو بنگلہ دیشیوں کو اور ان لوگوں کو جنہوں نے پاکستان توڑنے کی سازش کی تو ان کو عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ ہم نے تو قسم کھا رکھی ہے، ہم نے کچھ نہیں سیکھنا، لہذا ہم تو کچھ سیکھنے کو تیار نہیں، لیکن وہ اپنے انجام کو پہنچ گئے جنہوں نے پاکستان کو 2 لخت کیا تھا، یعنی آج ان کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ پہلے خاندانوں کا، اب یہ ان کا، دوسری بہن بھی ان کے ساتھی، دونوں بنگلہ دیش سے چلے گئے، جو اب ان کی باقیات ہیں، اور وہ بھی وہاں سے چلے جائیں گے کیونکہ ان کے حالات ٹھیک نہیں ہے۔ اور تحریک کے کارکن نوجوانوں کا دعویٰ یہی ہے کہ عوامی لیگ پر مکمل اس کا خاتمہ کر دیا جائے، اس کے دفاتر بھی توڑ دیے گئے۔ یہ جمہوری انداز نہیں ہے، لیکن چونکہ حسینہ واجد نے بھی کوئی جمہوری انداز نہیں اپنایا، اپنے اپوزیشن کے لیے سزائیں دیں، پھانسیاں دیں، قید میں ڈالا، اور خالدہ ضیاء آ گئی باہر، باقی بھی لیڈروں کو رہا کر دیا، صدر نے، شہاب الدین نے اعلان کر دیا فوری طور پر۔ تو معاملات بہتر ہو گئے، کرفیو ہٹا دیا گیا، فوج یہ کہہ رہی ہے کرفیو کی کوئی ضرورت نہیں، سب نظم و ضبط ٹھیک ہوگا انشاءاللہ سارے معاملات۔ تو ہماری دعا یہی ہے کہ بنگالی بھائی بھی ہمارے جو ہے وہ جمہوریت کے مزے لیں، اور حقیقی جمہوریت کے مزے لیں، حقیقی آزادی کے مزے لیں۔ ہم سے تو نکلے ہیں 53 سال بعد، پھر انہیں یہ جدوجہد کرنی پڑی کہ جو اصل لٹیرے تھے یا جو اصل غدار تھے جنہوں نے ہم بھائیوں کو لڑایا تھا، ان سب کا بھی صفایا ہو گیا۔ اب بات کرتے ہیں شیر افضل مروت کی۔ شیر افضل مروت کو اپنا ملاقات ہوئی گوہر، بیرسٹر گوہر خان سے، انہوں نے کہا صبر کر، تیری خانہ ملاقات کرانے۔ وہ کہتا خان میرا جینا مرنا ہے، اس کے علاوہ میرا کوئی تعلق نہیں۔ انہیں یہ تسلی کرائی کہ جلدی ملاقات۔ شیر افضل مروت کہتے ہیں ابھی کراؤ، گاپی نہیں، ایک دن ٹھہر جا، ملاقات کرانے تیری، تو اپنی وضاحتیں کر لیں جو کرنی ہے۔ تو گرین سگنل دے دیا انہیں نے یہ وہ، لیکن ایک جو 2 معاملات اور ہیں کہ ڈاکٹر عمر عادل کو گرفتار کر لیا گیا، کیوں کہ غریدہ فاروقی اور جتنی خواتین اینکر ان کے خلاف بڑی غلیظ زبان انہیں استعمال کی تھی، ان کی شخصیت کا انحصار تھی، اچانک انہیں ہوا۔ ان کے پروگرام جس پہ اعتراض کیا گیا تھا وہ زہیب بٹ
थे उनके साथ ज़ोए भट्ट ने तो गैर मशरूत माफ़ी मांग ली थी। खदीजा फारूकी ने इनको भी कहा था कि माफ़ी मांग लें, इन्हें माफ़ी नहीं मांगी। फिर उसने अपनी कानूनी कार्रवाई की और वो गिरफ्तार हो गए। और अब वो कह रही है हमें उम्मीद है कि मुकम्मल हमें इंसाफ मिलेगा, क्योंकि ख़वातीन के ख़िलाफ़ इस तरह की ज़बान इस्तेमाल करना मीडिया पे, ये कहीं भी कोई भी कानून, कोई भी अखलाकियात इजाज़त नहीं देती। असद उमर को दिल का दौरा पड़ा, लेकिन वो दिल का दौरा नहीं था। उनको फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद पहुँचाएगी तो पता लगा कि उनका ब्लड प्रेशर जो था वो लो हो गया था। ज़ाहिर है मौसमी हालात हैं, उम्र का तकाजा भी होगा, सब कुछ होगा, लेकिन अब वो सेहतमंद है। अल्लाह उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे। एक वाक़या ये भी हुआ, शोर यही मचा था कि उनको दिल का दौरा पड़ गया, लेकिन दिल का दौरा नहीं, तमाम उनके टेस्ट जो हैं वो बिल्कुल ठीक हैं। अब आई वो बात कि सुहेल बड़ाई साहब ने कहा था, ड्यूटीफुल साफ़ी हैं, उन्होंने कहा था कि जनाब कौमी हुकूमत सबको हिस्सा। तो सवाल जब भी यही हुआ था और सवाल अब भी यही उठ रहा है कि कौमी हुकूमत 2 साल के लिए बना दी जाए तो अदम सियासी इस्तेकाम का खात्मा हो जाएगा और रियासती मामला जो है वो बेहतर हो जाएंगे। तो अब उनका साथ देने आ गए इफ्तिखार अहमद साहब, वो भी बड़े नामवर सहाफ़ी भी हैं, पुराने आदमी हैं सब। उन्होंने भी कहा है कि मैं भी इनकी हिमायत करता हूँ कि ऐसे ही मामला ठीक हो सकते हैं और ये जो कशीदगी इसको खात्मा। लेकिन बात यही होगी, जो कह रहे हैं हमारे पास 180 सीटें हैं, वो क्यों करेंगे? वो तो कह रहे हैं हमारा मैंडेट वापस दो। तो इमरान खान पे ही आगे बात खत्म होगी, इमरान खान और पीटीआई भी बात खत्म होगी। तो क्या पीटीआई इनके साथ बैठेगी? कौमी हुकूमत में सवाल ही नहीं पैदा होता। ये चोर, डाकू, लुटेरे जिनको कहते हैं, जिनसे उनका असल मुकाबला उनका बयानिया है, तो उनकी सियासत कहाँ जाएगी? फिर तो उन्होंने सियासत भी शेर अफजल मरवत वांगू बढ़ जाएगी। अगर वो साथ शामिल हो गए, साथ बैठ गए तो ऐसे चांस नहीं है। लेकिन ये 2 सियाने कह रहे हैं, सुहेल बड़ाई साहब और इफ्तिखार अहमद साहब, दोनों मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हैं, बड़े मतलब ब्यूटीफुल आदमी हैं और ब्यूटीफुल भी हैं मुख्तलिफ अंदाज में। तो अब देखें इसको कौन मानता है कौन नहीं मानता। फिलहाल तो उम्मीद ये नहीं है कि मामला इसी तरह चलेगा, क्योंकि पार्लियामेंट हो गई है सामने खड़ी। तो अदलिया अगर ख़त्म करती रहे, पार्लियामेंट कानून बनाती रहेगी, क्योंकि अदलिया का काम सिर्फ कानून की तशरीह करना है और पार्लियामेंट का काम है तरमीम करना, कानून बनाना। और मैंने पहले भी मशवरा दिया, अब भी कह रहा हूँ, कारखाने में तूती की आवाज़ सुनी तो नहीं जाएगी, लेकिन मैं फिर यही कह रहा हूँ कि एक कानून और बना दें कि जज साहबान फैसले दें, मशवरे ना दें, अपनी राय का इजहार ना करें। जो एक रवायत थी अदलिया की कि नीचे से लेकर ऊपर तक, अदालत उज़्मा तक, जज किसी बात पे बोलते नहीं थे, सुनते थे और फिर उनका फैसला बोलता था। अगर सिर्फ फैसला बोलना शुरू कर दे और जज बोलना बंद कर दें तो बहुत से मामला जो है सीधे हो सकते हैं। इसको भी पार्लियामेंट के जरिए हल किया जाए तो बड़ा आसान हो सकता है। बाकी पार्लियामेंटेरियन की मर्जी, हुकूमत की मर्जी, सियासतदानों की मर्जी की किस तरफ ले जाना चाहते हैं। इस वक्त इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौजूद के साथ। जाते जाते आपसे दरख्वास्त, आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। अल्लाह निगहबान।